Assalamu alaikum students. Today our topic is Saint of the Gutters written by Professor Nija Matu. बच्चों, सेंट का मतलब हो गया साधु या दरवेश, और गटर कहते हैं नाली को जहाँ पर घरों का गंदा पानी बहता रहता है. How many of us are willing to devote our life for the betterment of the poor and the needy? यानी कि हम में से कितने लोग हैं जो अपनी मर्ज़ी से गरीबों की खिदमत में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार सकते हैं. ट्रू वर्शिप लाइज इन द सर्विस ऑफ मैनकाइंड. और साथ में ये बताया गया है कि जो सच्ची वर्शिप इबादत को कहते हैं कि जो सच्ची वर्शिप है वो लोगों की इबादत, लोगों की खिदमत में ही है. वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फिगर्स ऑफ द 20th century इज़ ए वूमन नोन ऑल ओवर द वर्ल्ड एज मदर टेरेसा. यानी कि मदर टेरेसा 20वीं सदी की महान हस्तियों में से एक थी. She did not hold any powerful position in politics or government, yet she ruled over the hearts and minds of countless number of people in almost every country. यानी कि वो किसी वो सियासत या हुकूमत में किसी ऊंचे अहदे पर नहीं थी, फिर भी उन्होंने लगभग हर मुल्क में बेहिसाब लोगों के दिलों पर हुकूमत की. यानी कि बेहिसाब लोगों के दिलों को जीत लिया था. She was awarded the highest honors by a grateful world including the Nobel Peace Prize. उन्हें बड़े एजाज़ों से, यानी कि जो मदर टेरेसा थी उन्हें बड़े एजाज़ों से नवाजा गया, जिनमें अमन के लिए नोबल अवार्ड भी शामिल था. She had no material possessions of her own, as she had dedicated herself to a life of poverty and humble submission to God. यानी कि उसके पास she had no material possessions, अपनी कोई भी ऐसी जायदाद, कोई भी मनकुला जायदाद नहीं थी, जैसे गाड़ी, बंगला वगैरह, ऐसी कोई भी जायदाद उनके पास नहीं थी. As she had dedicated herself to a life of poverty and humble submission to God. उनके पास अपनी कोई भी मुनकुला जायदाद नहीं थी और उन्होंने खुद को गरीबों वाली ज़िंदगी बिताने में और खुदा के सामने सर झुका कर जीने में लगा दी. Yet the rich, the famous and the powerful spoke to her to become a part of her mission and to give some real meaning to their lives. यानी कि फिर भी जो रिच लोग थे, जो अमीर लोग थे, द फेमस जो मशहूर लोग थे, एंड द पावरफुल जो ताकतवर थे, उनकी भीड़ लगी रहती थी, उनका झुंड लगा रहता था वहाँ पर, ताकि वो भी इसके मिशन का हिस्सा बन सकें. टू गिव सम रियल मीनिंग टू दियर लाइव्स, और अपनी ज़िंदगी को कोई अहम मकसद दे सकें. हाउ डिड शी एक्योर दिस स्टेचर. उसने ये स्टेचर कहते हैं पोजीशन को, ये मुकाम, ये पोजीशन कैसे हासिल की थी. लेट अस ट्रेस द जर्नी ऑफ दिस सेंट of our times in order to find an answer to this question. On 26th August 1910, a girl child was born in Skopje. यानी कि 26 अगस्त 1910 में एक लड़की का जन्म होता है स्कोपजे में. ए सिटी विच वाज ए पार्ट ऑफ अल्बानिया दैट टाइम. यानी कि जो तब अल्बानिया का वो शहर जो उस वक्त अल्बानिया का हिस्सा था. बट लेटर बिकम ए पार्ट ऑफ यूगोस्लाविया. लेकिन आज वो यूगोस्लाविया का हिस्सा बन चुका है. She was named Agnes Gogzna Bojaxio. Her father, a successful businessman, died when she was 8. उसका जो बाप था वो एक कामयाब बिजनेसमैन था. तो जो इसके बाप की मौत तब हुई जब अभी ये 8 साल की थी. The family was looked after by the mother. Then the family was looked after by the mother Drina. तो उसके बाद इनकी फैमिली की जो देखभाल है वो इसकी माँ ड्रेना करती है. Who skill at stitching and needle craft provided हर विद लाइवलीहुड. यानी कि वो सुई धागे का काम करती थी और उसे अपने घर का गुजर बसर करती थी. द फैमिली वाज रेटेड इन ए डिवोट रोमन कैथोलिक ट्रेडिशन. राइट फ्राम हर चाइल्डहुड, एग्नेस वुड लव टू स्पेंड टाइम इन द चर्च, डेकोरेटिंग इट विद फ्लावर्स, हैंगिंग फ्लैग्स एंड बैनर्स फॉर फेस्टिवल्स एंड सिंगिंग इन द चर्च choir. यानी कि ये एक क्रिश्चियन धर्म से ताल्लुक़ रखते थे. और जब ये अभी छोटी थी
رائٹ فرام ہر چائلڈہڈ. ابھی یہ چھوٹی تھی، اس کے بچپن سے ہی اس کو یہ اپنا جو ٹائم تھا وہ چرچ میں گرجا گھر میں اسپینڈ کرتی تھی. اس کو اپنا ٹائم گرجا گھر میں اسپینڈ کرنا اچھا لگتا تھا. ڈیکوریٹنگ اٹ وتھ فلاورس، وہ وہاں پر پھولوں سے اس کی ساج سجاوٹ کرتی تھی. ہینگنگ فلیگس اینڈ بینرز، وہاں پر وہ جھنڈے وغیرہ لگاتی تھی اور بینر یعنی کہ پوسٹرز وغیرہ لگاتی تھی جب وہاں پہ کوئی فیسٹیول ہوتا تھا، جب کوئی تہوار وہاں ہوتا تھا تو یہ وہاں پہ ساج سجاوٹ کرتی تھی، وہاں پہ پوسٹرز وغیرہ لگایا کرتی تھی. اینڈ سنگنگ ان دا چرچ، اور جب بھی وہاں پر کوئی مذہبی پوجا وغیرہ ہوتی تھی تو وہاں پر وہ گانا اچھا لگتا تھا. شی واز آلسو اے کین لسنر ٹو اسٹوریز آف کرسچن مشنریز، یعنی کہ وہ شی واز آلسو کین یعنی کہ وہ ان کہانیاں سنا کرتی تھی. کون سی کہانیاں؟ ان کرسچن مشنریز کی تھی جو کہانیاں تھیں وہ سنا کرتی تھی، جو کہ گوئنگ ٹو ڈفرینٹ پارٹس آف دا ورلڈ ٹو سرو ایجوکیٹ اینڈ ٹریڈ ٹو دا پور دا الٹریٹ اینڈ دا سکھ، جو دوسرے ملک میں جا کر دوسری جگہوں پر جا کر پرچار کرتے تھے، غریبوں کی مدد کرتے تھے، جو الٹریٹ ہوتے تھے ان کو ایڈوکیٹ کرتے تھے، اینڈ اور جو بیمار تھے ان کی مدد کرتے تھے. دیئر لائف آف ڈیڈیکیشن فیسینیٹڈ ہر، اور جو ان کی زندگی تھی اس نے ان کو فیسنیٹ کا مطلب حیران کرنا، یعنی کہ ان کی زندگی دیکھ کر یہ حیران ہو گئی تھی. دیز ایکٹیویٹیز alone however would not make her out ایز این ایکسیپشن، یعنی کہ خالی انہی چیزوں کی وجہ سے وہ ایک الگ شخصیت نہیں بنی. اٹ واز وین شی واز 15 that something happened that charted an entirely different course to her، یعنی کہ جب یہ 15 سال کی تھی تو کچھ ایسا اس کی زندگی میں ہوا کہ جس نے اس کی زندگی کا مقصد ہی بدل دیا. آئی ہوپ اسٹوڈینٹس کہ آپ کو یہاں تک سمجھ آیا ہوگا، تو اس سے آگے انشاءاللہ ہم کل کنٹینیو کریں گے.